عقیدت مندانہ نعت سے ہم تمام کو سرفراز فرمائے ماشاء اللہ. حضرت معاذ عبداللہ سے مٹھیا کے کوئی محمود صاحب ہیں, مٹھیا کے محمود صاحب, ان کے اہلیہ کی طبیعت خراب ہے, اگر میری آواز سن رہے ہیں تو آ کر کے ان کی خبر گیری کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسٹیج پر تشریف فرما ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسٹیج پر تشریف فرما معزز علماء کرام, سامعین بزرگ, آپ کے دیار محبت میں میری حاضری جناب حضرت مولانا نور الحسن صاحب, جن کی دعوت پر آج کے اس پروگرام میں مجھے حاضری کا موقع ملا. اسٹیج پر مؤخر علماء کرام تشریف فرما ہے. میں سب کے نام سے تو نہیں واقف, لیکن جو ذرہ جہاں ہے وہیں آفتاب ہے. میرے رفیق درس جناب حضرت مولانا وحید الزماں صاحب قاسمی رحمت برکات العالیہ بھی تشریف فرما ہے. سب کی شرکت چاہتا ہوں. اب سیدھے سیدھے نعت پاک کا ایک مطلع چند شعر آپ حضرات کی خوبصورت سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. جتنے لوگ سننا چاہتے ہیں ایک بار پورا مجمع دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرا کے کہہ دے سبحان اللہ ماشاء اللہ. اللہ کی محبتوں کو سلامت رکھے. مطلع پیش کر رہا ہوں, بطور خاص سماعت فرمائیں. نہ کوئی تم سے اچھا ہے, نہ کوئی تم سے پیارا ہے, نہ کوئی تم سے اچھا ہے, نہ کوئی تم سے پیارا ہے, شکریہ. اللہ کی محبتوں کو سلامت رکھے. بہت بہت شکریہ. اور ایک شعر جناب محمد فرقان بھائی, اشفاق بھائی, ہمارے منا بھائی بھی تشریف فرما ہے. اب ایک شعر اور پڑھتا ہوں, بطور خاص سماعت فرمائے. شفاعت انہیں کی آقا خود کریں گے حشر میں لوگ, شفاعت خوبصورت نظامت فرما رہے ہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے. ریاض بھائی اور رضوان بھائی اور فریش بھائی, ان سب کو شریک کرتا ہوں. بطور خاص سماعت فرما لیں. ہے رتبہ کتنا اعلی پتا قرآن میں دیکھو, ہے رتبہ کتنا
हजरत उलमाए किराम तशरीफ फरमा है, थोड़ा सा आपकी भी मोहब्बत मिल जाए तो इंशाल्लाह मुझे और ताकत मिलेगी। अभी मैं बिजनौर से लखनऊ से आपके तैयार का सफर करके आया हूँ। तकरीबन 23 घंटे से सफर में हूँ, कमरे में बैठ कर चाय पीने का भी मौका नहीं मिला। बहरहाल आपकी मोहब्बतें थोड़ा सा साथ दे देंगी तो इंशाल्लाह कुछ खिदमत आपकी हो जाएगी। अब एक शेर और करता हूँ, बतौर खास बात फरमाए जो देखे एक बार उसको वो देखे बार बार उसको। इन तालिबान में बिलखसूस शरीक करता हूँ, उनकी दुआएं मुझ तक पहुँच जाए तो इंशाल्लाह मुझे कामयाबी मिल जाएगी। पढ़ता हूँ बतौर खास, देखेगा जो देखे एक बार उसको वो देखे बार बार उसको, जो देखे एक बार उसको वो देखे बार बार उसको, जो देखे एक बार उसको वो देखे बार बार उसको, कुछ ऐसा नजारा है रसूल पाक के रोजे का, कुछ ऐसा नजारा है। शुक्रिया, अल्लाह आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। अब यहाँ से एक मतलब जनशोर और आप हजरात की सवालों के हवाले कर रहा हूँ, एक बार पूरा मतलब पढ़ के बोल दे सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। अब यहाँ से एक मतलब पढ़ता हूँ, बतौर खास समाज फरमाए मैं गदाए दरे शाह कोने नूह, मैं गदाए दरे शाह कोने नूह, शीश महलों की मुझको जरूरत नहीं, शीश महलों की मुझको जरूरत नहीं, मुझको तैबा में एक अपना घर चाहिए, मुझको तैबा में एक अपना घर चाहिए, मेरी सुबह शाम गुजर, मेरी सुबह शाम गुजर तेरी बात करते करते, मेरी सुबह शाम गुजर तेरी बात करते करते, मेरी सुबह शाम गुजर, मेरी सुबह शाम गुजर तेरी बात करते करते, मेरी सुबह शाम गुजर तेरी बात करते करते, मैं भी जाऊं काश तौबा, मैं भी जाऊं काश तौबा, तेरी नात पर भी पड़े पड़े, मैं भी जाऊं काश तौबा, मैं भी जाऊं काश तौबा, तेरी नात पड़े पड़े सल्ला, तेरी नात पड़े पड़े मैं भी जाऊं काश तौबा।
बिलखुसूस मुन्ना भाई आपकी दुआओं के जारी बताए खास बात फरमा ले। मैं चला हूँ सोते जहाँ कोई गम नहीं है, मैं चला हूँ सोते जहाँ कोई गम नहीं है, मुझे खुद देखनी ऐसा लग रहा है बहुत जल्द मुझे बैठना पड़ेगा, थोड़ा सा बोल दे, कम से कम बोल दे, लोगों को मिलाए सुभान अल्लाह कहें। हां भाई सुभान माशाल्लाह हौसला अफजाई जरूरी। मुझे खुद शायर पढ़ता नहीं, सामाईन उससे पढ़वाते हैं। आप हजरात जितनी मोहब्बतों से सुनेंगे बोल के सुनेंगे तो इंशाल्लाह मुझे एनर्जी मिलेगी, ताकत मिलेगी। अब एक शेर और पढ़ता हूँ, बतौर खास समाप्त फरमा ले। मुझे खुद देखनी है आका, मुझे खुद देखनी है वहां जाके हंसते हंसते, मैं भी जाऊं काश तैबा पढ़ते पढ़ते, मैं भी जाऊं काश तैबा नबी के शहीद के आरू दो दीवार आलाने, नबी के शहीद के आरू दो दीवार आलाने, गुलों का पूछ नहीं क्या वहां के तार आलाने, गुलों का पूछ क्या वहां के खार आला है, वहां के संग मिल जाए अगर सर पर उठाने को, वहां के संग मिल जाए अगर सर पर उठाने को, तो शामों के अताओं से हजारों बार आला है, तो शामों के अताओं से हजारों बार तेरी नात पढ़ते पढ़ते, मैं भी जाऊं काश तैबा तेरी नात पढ़ते पढ़ते, सल्ला तेरी नात पढ़ते पढ़ते। एक आशिक रसूल रोज़े अक़दस के सामने खड़े होकर कुछ करना चाहता है, इंशाअल्लाह मुझे खूब ये